अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान के इस्तीफे की खबर इस वक्त मीडिया की जीनत बनी हुई है। जुबान जद आम है ये खबर। क्या वाकई ही आसिफ अली जरदारी साहब इस्तीफा देने वाले हैं या फिर उनसे इस्तीफा लिया जा रहा है? ये खबर कहां से निकली, कहां तक पहुंची, आखिर सूरत हाल क्या है, ऐवान सदर में इस वक्त क्या चल रहा है और रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान क्या चल रहा है, ये सारी सूरत हाल आपके साथ शेयर करूंगा। एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि अगर सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब के इस्तीफे की बात करें तो ये बात कोई नई नहीं है। ये बात आज से चंद माह पहले से ये बात ज़ेरे गर्दिश है। जब अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात हो रहे थे पाकिस्तान में, तो उस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब वहां पर मौजूद नहीं थे। आसिफ अली जरदारी साहब नौडेरो में मौजूद थे। और फिर जब ईरान के वज़ीर ख़ारिजा पाकिस्तान आते हैं तो उस वक्त जरदारी साहब चाइना चले गए और ख़बरें ये आई कि पहले उन्हें नौडेरो भेजा गया, फिर उन्हें चाइना भेज दिया गया और इस सारे सिस्टम से आउट रखा गया है। उसके बहुत सारे फैक्टर्स भी हैं जिनकी वजह से ये सारे मामलात हुए। और फिर उसके बाद फिर 28वीं तरमीम का मामला और फिर जनाब बजट का मामला, बजट में फिर एक खास हिस्से का मामला, और वहां पर आसिफ अली जरदारी साहब उस भंवर से तो निकल गए। वो एक बड़ा शदीद तरीन भंवर था जो शायद उनको डबो देता, लेकिन बड़ी समझदारी के साथ आसिफ अली जरदारी साहब उस भंवर से निकल गए थे। जरदारी साहब ने एक मीडिया टॉक की थी, आपको याद होगा, या किसी इवेंट से खिताब करते हुए उन्होंने कहा था कि हमने एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करने हैं। फिर पूरी दुनिया ने देखा कि जरदारी साहब ने एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत कर दिए। हाथ मजबूत करने से वो जो जरदारी साहब के इस्तीफे की बाज़गश्त थी वो तो वक्ती तौर पर टल गई थी, और जो 28वीं तरमीम थी वो भी वक्ती तौर पर रुक गई थी। जैसे उस तरमीम के आगे जरदारी साहब ने एक फाइनेंशियल बैरियर लगा दिया हो, ये कहा जाए तो गलत ना होगा। लेकिन वो मामला तो एक साइड पे, अब फिर एक बार फिर आसिफ अली जरदारी साहब के इस्तीफे का मुतालबा आ गया है। वो मुतालबा कहाँ से आया है उस बारे में मैं थोड़ा सा आपको खबर आपके साथ शेयर करता हूँ। फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये खबर बज़ाहिर तो इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस बढ़ क्यों गई है ये भी आपको बताऊंगा। खबर है जी, सिंध असम्बली का इजलास था, उसमें सियासी जो दर्जा हरारत है वो उस वक्त मजीद बढ़ गया जब MQM पाकिस्तान ने सदर आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी की आला क़यादत से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। मुतालबा आपको बताता हूँ, फिर आपको ये भी बताऊंगा कि ये मुतालबा किया क्यों। ओपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने ऐवान में हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए सिंध के बुनियादी मसाइल और माली मामलात पर संगीन सवालात उठाए। इजलास के दौरान खिताब करते हुए अली खुर्शीदी ने कहा कि सिंध के अवाम के बुनियादी हुकूक मुसलसल नज़रअंदाज किए जा रहे हैं। सूबे में सूरत हाल ये है कि कहीं बिजली नहीं, कहीं गैस दस्तयाब नहीं और पीने के पानी का भी शदीद बहरान है। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली में MQM के खिलाफ तकरीर की थी और वजारतों से इस्तीफे देने का मुतालबा किया था। ये है असल बात। ताहम उनका कहना था कि अगर सिंध में होने वाली के तनाजुर में सदर आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी की क़यादत इस्तीफे दे तो MQM अपनी दोनों वजारतें छोड़ने के लिए तैयार है। एक तो इनके पास मुस्तफा कमाल एक मिनिस्टर हैं, एक और इनके पास मिनिस्ट्री है। तो सूरत हाल ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने MQM को मशवरा दिया था कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कि MQM अगर समझती है कि जी विफाक हमारे काम नहीं कर रहा, विफाक कराची में काम नहीं कर रहा, तो MQM से हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर लेनी चाहिए।
تو یہ MQM کے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں، انہوں نے اس ریئیکشن میں صدر زرداری صاحب کے استعفے کا مطالبہ کر دیا ہے، کہا ہے کہ بھائی پیپلز پارٹی والے استعفے دیں تو پھر ہم بھی استعفے دے دیں گے، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو کراچی کے حالات کے MQM سے زیادہ تو پیپلز پارٹی والے ذمہ دار ہیں، لیکن یہ استعفے کی خبر آنا تھی تو خبر کو لے کر جناب میڈیا اور اسپیشلی سوشل میڈیا پر جناب ایک طوفان برپا ہو گیا ہے کہ زرداری صاحب کا استعفیٰ، حکومت سے علیحدگی اور اتحادیوں کی جانب سے مطالبہ آ گیا۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ MQM وہی جماعت ہے جس کے ووٹ سے آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان بنے۔ اگر MQM ووٹ نہ دیتی تو آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان نہیں بن سکتے تھے۔ فارم 47 کا ووٹ نہ ہوتا تو پھر بھی زرداری صاحب صدر پاکستان نہیں بن سکتے تھے۔ تو اب ایک دم سے جناب چلو ایک کہہ لیجئے کہ ایک سیاسی تقریر تھی، لیکن اتنی اہمیت کیوں اختیار کر گئی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ معاملہ کوئی ایک دم نہیں ہوا، وقت نے اس کی پرورش کی ہے، اور یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ بلکہ میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں۔ ابھی جناب جب یہ مذاکرات ہو رہے تھے ایران اور امریکہ کے، جب یہ دستخط ہوئے سوئٹزرلینڈ میں، وہاں پر دو اہم ترین شخصیات تھیں، ان میں سے ایک شخصیت کو تو پروٹوکول دیا گیا اور دوسری بڑی پاورفل شخصیت کو وہاں پر پروٹوکول نہیں ملا۔ کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسا عہدہ نہیں تھا کہ جس عہدے کو پروٹوکول دیا جاتا، مطلب ان کے پاس جو عہدہ تھا وہ عہدہ کسی اس طرح کے ٹور یا اس طرح کے ایونٹ کے لیے نہیں تھا، اس کے کچھ الگ سے تقاضے ہوتے ہیں، تو وہاں پر وہ پروٹوکول نہیں دیا گیا۔ اب وہ جو عہدے دار ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس کوئی ایک ایسا عہدہ ہونا چاہیے کہ میں اگر پاکستان سے باہر جاؤں کسی کنٹری میں تو مجھے اس عہدے کے شایان شان پروٹوکول دیا جائے۔ اور وہ عہدہ کون سا ہے؟ وزیر اعظم کا تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ وہ عہدہ تو آلریڈی اتنے مسائل سے گھرا ہے۔ تو پھر آ جا کے عہدہ بچتا ہے صدر پاکستان کا، جس بارے میں ایک عرصے سے باتیں بھی ہو رہی ہیں، جس کے اوپر ایک خاص نظر بھی ہے کہ یہ عہدہ ہتھیایا جائے۔ تو اس عہدے کے لیے اندر کھاتے کھچڑی پک رہی ہے اور مسلسل پک رہی ہے، لاوا ابل رہا ہے، اور یہ کسی بھی وقت یہ لاوا جو ہے یہ پھٹ سکتا ہے۔ اس کے ریئیکشن میں کچھ ہمارے دوست تو وہ ماشاء اللہ تک جا پہنچے ہیں، اس کے جناب کانسیکوینسز کو بیان کرتے ہوئے ماشاء اللہ تک چلے گئے ہیں۔ لیکن پھر میرے خیال میں یہ معاملہ صدر کی کرسی کے تبادلے تک جو ہے وہ رک جائے گا، کیونکہ وہ لوگ مارشل اللہ نہیں لگانا چاہتے۔ وہ سیمی مارشل اللہ پہ جو ہے وہ آپ اس کو سیمی مارشل اللہ کا نام دے دیں، آپ ہائبرڈ کا نام دے دیں، تو ہائبرڈ قسم کا ایک سسٹم جو ہے اس پہ کام چلانا چاہتے ہیں۔ اور جو 28ویں ترمیم ہے، جو فی الحال آپ کو لگتا ہے کہ جناب 4 پیسے ملنے کے بعد وہ معاملہ دب گیا، لیکن وہ معاملہ دبا نہیں ہے، وہ معاملہ صرف ٹھنڈا ہوا ہے، اور اب دوبارہ وہ معاملہ سامنے آ رہا ہے، اور پوری تیاری کے ساتھ آ رہا ہے، پورے پلان کے ساتھ آ رہا ہے، اور اس کی نظر سب سے پہلے اسی کرسی پر ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے، جو بھی ہوگا بر وقت آپ کو اپڈیٹ کروں گا۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔